अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खतीजा राठौर। नेशनल डायलॉग कमेटी ने इस्लामाबाद में कौमी कॉन्फ्रेंस के इनेकाद किया। सियासी जमातों और वकला ने भी एक बड़ी नशस्त जो है वो बरकरार की। इसमें हमने देखा कि सियासी जमात है, एमक्यूएम पाकिस्तान के लोग भी इसमें मौजूद थे, साथ ही जमात इस्लामी भी के अरकान भी इसमें मौजूद थे। शेर अफजल मरवत, बैरिस्टर सैफ ने भी इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। वाज़े रहे, फवाद चौधरी का कहना यह है कि कोट लखपत में जो असीरान हैं उनकी रिहाई को मुमकिन बनाया जाए, ताकि वही लोग हैं जो बानी पीटीआई से मुलाकात कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान थोड़ी जो कमी है कमी जो है उसकी पेशरफ्त आगे जाके हम देख सकते हैं। वाज़े रहे कि बानी पीटीआई जो है वो मैंडेट के हवाले से अक्सर और बेशतर बात करते रहते हैं। और एक जगह पे सुहेल आफरीदी ने ये भी कहा कि जब हम कहते थे कि केपीके में दहशतगर्द आ रहे हैं तो ये लोग हमारा मजाक उड़ाते थे। बंद कमरों के फैसले ने सूबे को नुकसान पहुंचाया है। हुकूमत ने भी इस हवाले से वाज़े कर दिया है। राना सनाउल्लाह का कहना था कि हुकूमत तैयार है अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए। अब ये अपोजिशन की सवाबदीद है कि वो मुज़ाकरात करते हैं या नहीं। हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात के प्लेटफॉर्म पे जो है वो आ गई है। अभी अपोजिशन को देखना है कि उन्हें किन निकात पे, किन एजेंडों पे जो है वो बात करनी है। वाज़े रहे, नेशनल डायलॉग कमेटी के जो अरकान हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर और साबका अरकान रह चुके हैं। और जब हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे मुश्किल वक्त आया तो कुछ लोगों ने सियासत छोड़ दी, जबकि कुछ ने IPP ज्वाइन कर ली। इस पर मज़ीद भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सजाद बुखारी साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, इनके हमरा हैं बैरिस्टर शाहिद मसूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उस्मान अहमद भट्टी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं सजाद बुखारी साहब का। सजाद साहब, नेशनल डायलॉग कमेटी ने इस्लामाबाद में एक कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। कुछ सियासी जमातों ने इसमें शिरकत की, शायद हकान अब्बासी भी मौजूद थे, और जमात इस्लामी के अरकान, एमक्यूएम पाकिस्तान के अरकान ने भी इसमें शिरकत की। शेर अफजल मरवत साहब ने भी इस पर एक मुद्दा उठाया और कहा कि अफसोस होता है ये देख के कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सीनियर अरकान हैं, लेकिन फिर भी वो अपोजिशन के लिए अलामा नासिर या फिर महमूद अचकज़ई साहब का जो है वो नाम देते हैं। क्या कहेंगे इस पर? बहुत शुक्रिया। माजी में भी उमर अयूब साहब और दीगर जो कायदीन हैं उन्होंने, और बिलखुसूस असद कैसर साहब जो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली हैं, उन्होंने भी एक कमेटियां बनाई थी। वो कमेटियां तो उन्होंने डाली, लेकिन वो कमेटी कोई निकली नहीं है। मैं तो इनको वही कमेटियां समझता हूँ। देखिए, एक तो सबसे पहले जो है वो अरकान जिनके बारे में अब PTI का ये मौक़िफ़ है कि ये वो हैं जिन्होंने 9 मई की मज़म्मत की थी, और हमें ये बात भी समझना है कि इनका जो एजेंडा है और ये जो नेशनल डायलॉग कमेटी की तजावीज़ है, उसमें एक तजवीज़ ये है कि सदर पाकिस्तान और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो है इसकी कमेटी तश्कील दें जी, और कौमी डायलॉग जो है वो आगे बढ़े। और कोट लखपत में सियासी कैदी, ये टर्म से मैं इत्तफाक नहीं करता। इसलिए मैं इत्तफाक नहीं करता कि ये सियासी कैदी नहीं है, बल्कि ये 9 मई का अफसोसनाक रियासत पाकिस्तान पर होने वाले हमले में मुजरिम करार पाए हैं और उसके मुर्तकिब करार पाए। तो लिहाजा अगर स्टेट जो है वो इतने बड़े साने पे कॉम्प्रोमाइज कर जाती है, और कमेटी साथ में ये भी कह रही है कि ये वो लोग हैं जो कि अडियाला जेल में जो इस वक्त बानी PTI हैं उनसे मुज़ाकरात या उन तक उनकी एक्सेस है या उनकी एक वर्थ है कि वो उनसे नेगोशिएशन करवा सकते हैं, जिसमें यास्मीन राशिद भी हैं, मियां महमूद रशीद भी हैं, उमर सरफराज चीमा साहब हैं, दीगर असीरान जिनकी वो बात कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि ये मुज़ाकराती कमेटी, तो फिर ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जिसकी सरबराही महमूद खान अचकज़ई कर रहे हैं, जो कि पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह हैं, चेयरमैन हैं, तो मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि ये तो खुद एक कन्फ्यूजन है। फिर इमरान इस्माइल साहब भी इसमें शामिल हैं, फिर फवाद चौधरी साहब भी इसमें शामिल हैं। तो इनकी तो पार्टी के अंदर जो है वो मसाइल बहुत ज्यादा हैं। इनकी को जो एक्सेप्टेबिलिटी के हवाले से बात है, उन पे बहुत सारे सवालात हैं, इनको तस्लीम भी नहीं किया जाता। पार्टी का साथ छोड़ दिया था, और बकौल इनके कि इन्होंने कहा कि ये 9 मई की मजम्मत करने वाले हैं, तो 9 मई की मजम्मत तो सबको करनी चाहिए। 9 मई के एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया रूनुमा
ٹھیک ہے، بخاری صاحب سے اس پہ کامنٹ لے لیتے ہیں۔ بخاری صاحب، ہر بار یہ سوال ہوتا ہے کہ فواد چودھری یا پھر عمران اسماعیل کے پاس اختیارات کیسے آئے؟ پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ کام کر رہے ہیں، جو قیدی ہیں، جو اسیران ہیں، ان کے حوالے سے بھی انہوں نے مدعا اٹھایا آج کی کمیٹی میں، اور یہ بھی کہا کہ ان کو رہا کیا جائے، اور پھر ساتھ ہی وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو موجودہ ارکان ہیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے، نہ وہ بانی پی ٹی آئی کو جانتے ہیں، نہ بانی پی ٹی آئی انہیں جانتے ہیں، وہ اس قابل نہیں ہے ان ادر ورڈز کہ حکومت کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر سکیں۔ جی شاہد صاحب، شاہد صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می ان یور شو۔ گزارش یہ ہے، جو بخاری صاحب بات کر رہے تھے، کنفیوژن تو ہے، اور اس وجہ سے ہے کیونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ پولیٹیکل کمیٹی جو ہے اس کی ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، جو ان کی فیملی ہے، جو ان کے لائرز ہیں، ان کی ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، اور اس کی بنیادی وجہ جو آئین اور قانون کی جو نیگیشن ہے اس معاملے کے اندر، جیل مینول رائٹ دیتی ہے خان صاحب سے ملاقات کا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ یہ آرڈر کر چکا ہے، لیکن ان ساری چیزوں کی دھجیاں بکھیری جاتی ہیں۔ تو جب ایک سیاسی جو قیدی ہے، جو جیل کے اندر ہے، جو ایک سب سے بڑی پاکستان کی سیاسی جماعت کا سربراہ ہے، اس سے آپ اس کے پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ نہیں کرواتے، آپ کے پی کے چیف منسٹر کی میٹنگ نہیں کرواتے، تو پھر یہ بات آگے چل سکتی نہیں ہے۔ جس طرح پرائم منسٹر نے بات کی، جی میں مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں، تو مذاکرات کے لیے عمران خان صاحب نے تو 2 بندوں کے نام دے دیے، محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر عباس صاحب، لیکن کیا اس کے آگے کوئی پروگریس ہوئی؟ کیا حکومت کی طرف سے کچھ سیریس قسم کی کوئی سٹیپ فارورڈ ہوا کہ وہ ان کو بلا کر بات کرتے اور اس کے بعد یہ سارے معاملات چلتے؟ اور جہاں تک بخاری صاحب نے بات کی کہ یہ سیاسی کیسز نہیں ہے، بخاری صاحب گزارش یہ ہے، ان کو سیاسی کیسز نہ کہوں تو اور کیا کہوں، کہ عمران خان صاحب آج 9 مئی کے اندر جو ہے وہ جیل کے اندر نہیں ہے، ان کا تو 9 مئی کا ابھی تک ٹرائل ہی نہیں ہوا، ٹرائل سٹارٹ نہیں ہوا، وہ توشہ خانہ 1 اور توشہ خانہ 2 کیسز کے اندر وہ ہے، ایک کی جو ہے وہ اپیل ہی لگ رہی، دوسرے کی جو ہے وہ ٹرائل چلائی جا رہے ہیں، اور دوسرے کے اندر کنوکشن دے کر اس کی بھی اپیل کے وہی معاملات آ رہے ہیں۔ تو گزارش ہے، اور جو کوٹ لکھپت کے اسیران ہیں، پاکستان تحریک انصاف پہلے دن سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اس 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بنا دیتے، کیوں نہیں آپ جو ہے انرتھ کرتے ان ایلیمنٹس کے جو اس کے اندر ملوث تھے۔ پاکستان تحریک انصاف will never support them and they are not supporting them۔ وہ بے وقوف ہی ہوگا جو اپنی املاک، جو اپنے خدا کے ساتھ کی گئی ان کی پامالی کے حوالے سے کہے کہ جی میں کروں گا، کیوں کریں گے ہم لوگ؟ ہم تو شروع دن سے یہی ایک بات سامنے رکھ رہے ہیں اسٹیٹ کے۔ آپ دیکھیں نا، آپ نے ہمارے اوپر کیسز کیا بنائے؟ کیسز یہ ہیں، آپ کے پاس ایویڈنس یہ ہے کہ جی 3 سپاہی تھے، وہ تینوں جو ہے عمران خان صاحب کے پاس زمان پاک کے اندر موجود تھے، لیکن بات اس ایک وقت صوفے کے نیچے گھسے، بیرسٹر صاحب بات ہو رہی ہے ایک اختیارات صوفے کے کے حوالے نیچے سے۔ بیٹھا ہے۔ جی جی دیکھیں بات ہو رہی ہے اختیارات کے حوالے سے، فواد چودھری، عمران اسماعیل، ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں، پھر بھی وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوشش کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں۔ پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر کس کے کہنے پہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ یہ تو زیادہ بہتر ہے جو یہ سوال فواد چودھری صاحب یا جو ان کے ساتھ ادھر لوگ بیٹھے ہیں ان کے ساتھ کیا جائے کہ وہ کس کے کہنے پہ کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں، کہ جب پاکستان تحریک انصاف آج کی اس نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا حصہ نہیں تھی، تحریک تحفظ آئین پاکستان اس کا حصہ نہیں تھی، اور جو حکومت وقت ہے وہ اس کا حصہ نہیں تھی، تو میرا خیال ہے ٹھیک کہ ہے جب یہ بیرسٹر 3 صاحب، آپ فیکٹرز سے جس اس پہ مزید بھی بات طرح کریں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ کمرشل بریک کا۔ اسٹے وتھ اس۔